अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड नंबर 157 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। जैसे ही तमाम लोगों के मामलात बिल्कुल ठीक हो जाते हैं तो उस्मान साहब जहर कुताई की तरफ देखते हैं और फिर वो आयगल खातून से पूछते हैं, जहर कुताई तुमसे शादी करना चाहता है तो क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनते ही आयगल खातून शर्मा जाती हैं और जहर कुताई हैरान होकर उस्मान साहब की तरफ देख रहा होता है कि उस्मान साहब ने इतनी बड़ी खुशखबरी अचानक से सुना दी। और फिर सलचान खातून मुस्कुराकर जहर कुताई की तरफ देखती हैं और उसे तंग करते हुए पूछती हैं, तो बताओ क्या तुम आयगल खातून का ख्याल रखने के लिए तैयार हो? जहर कुताई जो कि खुशी में पागल हो जाता है और वो बोरान का हाथ पकड़कर कहता है, हाँ मैं तैयार हूँ। बोरान ही सुनकर कहता है, कम से कम मेरा हाथ तो छोड़ो। और फिर उस्मान साहब जहर कुताई और आयगल खातून से कहते हैं, मैं आप दोनों की शादी का मजीद इंतज़ार नहीं कर सकता। हमने काफ़ी अरसे के बाद कोई खुशखबरी सुनी है, लिहाजा कल होते ही तुम्हारी शादी करवा दी जाएगी। जहर कुताई जो कि खुशी में पागल हो रहा होता है वो उस्मान साहब से कहता है, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और फिर उस्मान साहब जैसे ही जहर कुताई को इशारा करते हैं तो जहर कुताई सबके सामने खड़ा होकर ज़ोर ज़ोर से अल्लाह अल्लाह पुकारता है। यानी कि जहर कुताई आयकल खातून से शादी की खबर सुनकर खुशी में मस्त हो जाता है और तमाम लोग जहर कुताई को चीखता हुआ देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू हो जाते हैं। बिलाखिर उस्मान साहब जहर कुताई से कहते हैं, अब सुकून से बैठ जाओ वरना बाहर खड़े हुए सिपाही ये समझेंगे कि तुम पागल हो चुके हो। बिलाखिर सुबह होते ही जहर कुताई को दुल्हा बना दिया जाता है और जहर कुताई जो कि अपने साथियों से कह रहा होता है कि आज रात तो हम जी भर कर खाना खाएंगे। वैसे शादी के खाने की तो क्या ही बात है, दुनिया में शादी के खाने से लजीज कोई खाना नहीं होता। और फिर जहर कुताई तमाम साथियों को जमा करने के बाद कहता है, आज रात मेरी शादी में बहुत ही लजीज किस्म का गोश्त बनाया जाएगा। ये सुनते ही वो चरवाहा जिसका नाम आकचा दरवेश होता है वो कुमराल अब्दाल के साथ मिलकर गोश्त बनाने की तैयारियां मुकम्मल करना शुरू हो जाता है। जहर कुताई ये मंजर देखने के बाद तमाम साथियों को जमा करके चिल्ला चिल्ला कर कहता है, देखो भाइयों आज रात मेरी शादी है, कोई भी कोई गलती नहीं करेगा। ये सुनते ही तमाम साथी मुस्कुराना शुरू हो जाते हैं कि जहर कुताई तो खुद ही अपनी शादी की तैयारियां मुकम्मल करवा रहा है। और फिर वह भागता हुआ गुंचा बे के पास जाता है जो कि खाना बना रहे होते हैं। और फिर जहर कुताई उनसे पूछता है कि आपने खाना कैसा बनाया है? वो जवाबन कहते हैं, तुम इस खाने को चख सकते हो। और फिर जैसे जहर कुताई इस खाने को चखता है तो उनकी तारीफें करना शुरू हो जाता है। जहर कुताई जो कि खुश होने की वजह से बहुत ज़्यादा भूखा होता है वो खाना खाना शुरू हो जाता है तो जहर कुताई के साथ ही जहर कुताई को पकड़कर पीछे की तरफ हटा लेते हैं, इसे रोको वरना ये सारा खाना आज ही ख़त्म कर डालेगा और शादी में लोगों के खाने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। एक तरफ वज़ीर आलम शाह अपने सिपाहियों को लेकर बगावत करने वाले तुर्क कबीले के सरदारों से मुलाकात करने के लिए जा रहा होता है तो दूसरी तरफ उस्मान साहब अपने घोड़े कराइल के साथ उन सरजमीनों पर पहुंच जाते हैं जहां पर उस्मान साहब रियासत बनाने के ख्वाब देखते हैं। और फिर वो सरसब्ज सरजमीन की तरफ देखते हुए कहते हैं कि इंशाअल्लाह ताला मेरी रियासत की बुनियाद यहीं पर रखी जाएगी। ये वही सरजमीन है जहाँ पर हमारे मवेशी जी भर कर चर सकेंगे और हमारे बच्चे इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकेंगे। काय कबीले का परचम यहाँ पर गाड़ दिया जाएगा और यूं चारों तरफ इस्लाम का बोलबाला हो जाएगा। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि गोंगुर बे एक ताजिरों के काफिले को रोक लेते हैं और उनसे कहते हैं, मैं यहाँ पर तुम्हारा सामान खरीदने के लिए आया हूँ। ताजिर ये सुनकर कहता है, मैं यहाँ पर सामान बेचने के लिए नहीं आया हूँ, मेरा यह सामान पहले ही फरोख्त हो चुका है, लिहाजा तुम मेरा रास्ता छोड़ो और मुझे जाने दो। गंगोर पे ये सुनकर कहते हैं, अगर मैं तुम्हें इन सारे सामान की अच्छी कीमत अदा करूँ तो क्या तुम यह सारा सामान मुझे फ़रोख्त करोगे? ताजिर जवाबन कहता है, माफ़ कीजिएगा हजूर, लेकिन यह सामान मेरा नहीं है, मैं सामान का मालिक नहीं हूँ, बल्कि इस सामान का असली मालिक गयातू है और मैंने पहले ही ये सारा सामान उसको फ़रोख्त कर दिया है। अगर मैं गयातू को ये सारा सामान नहीं पहुंचाऊंगा तो वो मेरा सर कलम करवा देगा, लिहाजा तुम गयातू के सामान से दूर हो जाओ और हम लोगों से भी। गंगोर बे सुनकर कहता है, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें तुम्हारे सामान की 10 गुना ज़्यादा भारी कीमत अदा करूंगा और मैं सिर्फ तुम्हारे सामान को ही नहीं खरीदूंगा बल्कि मैं तुम्हें और तुम्हारे साथियों को भी खरीद लूंगा। ये सुनते ही वो दोनों ताजिर सोच में पड़ जाते हैं कि हमें क्या फैसला करना चाहिए। इससे पहले कि वह ताजिर कोई जवाब दे पाता, गंगोर पे अपने एक साथी को इशारा करते हैं तो वो सोने से भरी हुई थैली उस ताजिर के पास ले जाता है और फिर गंगोर भी उससे कहते हैं, अभी ये आधा सोना है, जैसे ही तुम मेरे साथ मिलकर काम करोगे तो तुम्हें बाकी का सोना दे दिया जाएगा और अगर अब भी तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो फिर तुम्हारी किस्मत का फैसला मेरी तलवार करेगी। या तो तुम मेरे साथ तिजारत करोगे और 10 गुना ज्यादा मुनाफा हासिल करोगे या फिर तुम मेरे हाथों से कत्ल कर दिए जाओगे। दूसरी तरफ गयातू को एक जादूगर गयातू को दिखा रहा होता है कि बहुत ही जल्द बड़े पैमाने पर खून खराबा होने वाला है, मुझे चारों तरफ खून ही खून नजर आ रहा है। ये सुनते ही गयातू और उसका कमांडर परेशान हो जाते हैं। बिलाखिर गयातू उस जादूगर से पूछता है, मुझे बताओ क्या उस खून खराबे में मुझे फतह हासिल होगी या नहीं? जादूगर जंतर मंतर पढ़ने के बाद कहता है, इस लड़ाई में आपको फतह हासिल हो जाएगी,
لیکن آپ کو اپنے بہت سے سپاہیوں کی قربانی دینی ہوگی، کیونکہ میں چاروں طرف خون ہی خون دیکھ سکتا ہوں۔ تم سب سے پہلے سلجوقوں کی سرزمین پر حکمرانی کرو گے اور اس کے بعد آرگن خان کے تخت پر۔ دوسری طرف عثمان صاحب کوشش سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم بہت لمبے عرصے سے مل کر کام کر رہے ہیں، کیا تم میرے ساتھ لڑتے ہوئے تھک تو نہیں گئے؟ کوشش جواباً کہتا ہے، ہرگز نہیں، آپ کے ساتھ رہ کر تو مجھے بہت ہی مزہ آتا ہے۔ جتنا میں موت کے قریب جاتا ہوں مجھے اس قدر زندگی کا احساس ہوتا ہے۔ اور پھر کوشش عثمان صاحب سے کہتا ہے، جس قدر آپ کائی قبیلے کی سرداری کرسی کو یاد کرتے ہیں اسی طرح مجھے میرا قلعہ یاد آتا ہے۔ عثمان صاحب یہ سن کر کوشش سے کہتے ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جلدی میری کرسی میرے پاس اور آپ کا قلعہ آپ کے پاس واپس آ جائے گا، لیکن یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہو سکتا ہے اگر ہم دونوں مل کر کام کریں، اور وقت آنے پر معلوم ہو جائے گا کہ ہمارا اصلی دشمن کون ہے اور دوست کون۔ اور پھر کوشش عثمان صاحب سے گوندوز بے کے بارے میں پوچھتا ہے کہ گوندوز بے کا حال اب کیسا ہے، کیا وہ ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں یا نہیں۔ عثمان صاحب مسکرا کر کہتے ہیں، گوندوز بے کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہے، وہ کل صبح تم سے ملاقات کرنے کے لیے قلعے میں پہنچ جائیں گے۔ کوشش یہ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور وہ عثمان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ اس کا مطلب بہت ہی جلد میرا قلعہ مجھے واپس لوٹا دیا جائے گا۔ عثمان صاحب یہ سن کر کہتے ہیں، جیسا کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ وقت آنے پر معلوم ہو جائے گا کہ تمہارا دوست کون ہے اور دشمن کون، اور اگر تم زندگی کا احساس دوبارہ حاصل کرنا چاہتے ہو تو پھر تم میدان جنگ میں ہمارے ساتھ مل کر دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیاریاں مکمل کر سکتے ہو، اور ویسے بھی ہم دونوں جانتے ہیں کہ ہمیں لڑنا کتنا پسند ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ گونگور بے گیاتو کے تاجروں کو خریدنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور وہ اسی قافلے میں شامل ہو کر گیاتو کے ٹھکانے پر پہنچ جاتے ہیں، اور پھر جیسے گیاتو کا کمانڈر اس سامان کی تلاشی لے رہا ہوتا ہے تو وہ گونگور بے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھتا ہے، یہ کون ہے؟ تاجر جواباً کہتا ہے، اس نے ہماری جان کے ساتھ ساتھ گیاتو کے سامان کی بھی حفاظت کی ہے۔ راستے میں کچھ ڈاکوؤں نے ہم پر حملہ کیا تھا، لیکن جیسے ہی ہم نے اسے بتایا کہ سارے سامان کا تعلق گیاتو سے ہے تو وہ گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ گیاتو کے سامان پر ہاتھ ڈالنا یعنی موت کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی وزیر عالم شاہ کونور کو لے کر کائی قبیلے کی سرحد کے پاس پہنچ جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ کائی قبیلے میں شادی کا سماں ہے اور چاروں طرف کائی قبیلے کے جھنڈے لگائے گئے ہیں۔ کونور یہ منظر دیکھنے کے بعد وزیر عالم شاہ سے کہتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کائی قبیلے میں کسی کی شادی ہو رہی ہے اور ہم آج اس خوشی کے دن ان لوگوں پر حملہ کرنے کے لیے آئے ہیں، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ وزیر عالم شاہ یہ سن کر غصے میں آ جاتا اور کہتا ہے، تمہیں کیا ہو گیا ہے کونور؟ تم کب سے میرے فیصلوں پر انگلی اٹھانے لگے ہو؟ حالانکہ تم میرے ساتھ کافی لمبے عرصے سے رہے ہو، لیکن اس کے باوجود بھی تم مجھے جاننے میں ناکام رہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ عثمان نے سلطان کو مارنے کی کوشش کی ہے؟ وہ ایک غدار ہے۔ کیا ایک غدار کو قتل کرنا اور سزا دینا یہ ہمارے اصولوں کے خلاف ہے؟ اگر نہیں تو پھر جان لو کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں۔ آج عثمان کی موت کا دن ہے، عثمان لازم شادی میں شمولیت اختیار کرنے کے لیے آئے گا اور ہم اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عثمان کو قتل کر ڈالیں گے۔ کونور یہ تمام باتیں سننے کے بعد دل ہی دل میں وزیر عالم شاہ کو لان تان کر رہا ہوتا ہے۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 157 کا اختتام ہوا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔